अस्सलाम वालेकुम। चंद दिन पहले बांग्लादेश में एक इनकलाब आया और हसीना वाजिद की 15 साल से लंबी कायम हुकूमत जो है उसे छोड़ना पड़ा, और उसे बल्कि ना सिर्फ हुकूमत छोड़नी पड़ी बल्कि मुल्क से फ़रार होना पड़ा। ये यकदम नहीं हुआ, ऐसे इनकलाब ऐसे नहीं आते, चंद दिनों में नहीं आते। गो इसकी जो ताकत थी इस इनकलाब की, ये बड़ी ज़बरदस्त थी, लेकिन इसके पीछे एक लंबा पस मंज़र है कि ये क्यों लोग इतने ख़िलाफ़ हुए। हालांकि उसने हसीना वाजिद ने अपने 15 साल दौरे इक़्तिदार में मुल्क को माशी तौर पर मजबूत किया, और अब भी कोई $100 अरब के लगभग या इससे ज़्यादा कहते हैं कि उनके ख़जाने में जमा है ज़र मुबादला के तौर पर। और लोगों को जो मिला, रोज़गार मिला है वो भी बहुत ज़्यादा है। अब बेरोज़गारी वहाँ बहुत कम रह गई है। लेकिन ये अवाम क्यों ख़िलाफ़ हो गए इसके बावजूद? इसका मतलब है कि सिर्फ माशी तरक्की ही अहमियत नहीं रखती, और बहुत सी चीज़ें होती हैं जो किसी हुक्मरान के लिए अवाम के दिल में मोहब्बत पैदा करती हैं। तो हम सबको पता है कि 1971 की जो पाक भारत जंग हुई थी, उसी के अंदर ही उसी कोई बहाना बनाकर और उसी को सामने रख कर एक ऐसी तहरीक चलाई गई बंगाल में, जो पाकिस्तान से, उस मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी का बायस बनी और बांग्लादेश बन गया। तो इसके पस मंज़र में हम नहीं जाते वो क्या क्या था। आज सिर्फ इतनी बात करते हैं कि ये जो अवामी लीग के ख़िलाफ़ इतनी शदीद नफ़रत का इजहार किया गया, ये किन वजूहात की बिना पर किया गया और कब से ये उनके ख़िलाफ़ नफ़रत शुरू हो गई थी। तो इसमें सबसे पहली बात तो ये कि जो बांग्लादेश के बानी कहलाते हैं, बंगला बंधु भी जिन्हें कहते हैं, शेख मुजीबुर रहमान, ये पहले तो मुस्लिम लीग में ही शामिल थे। बाद में ये छोटे छोटे अख्तिलाफ़ात की वजह से अलहदा होते चले गए, और आखिरकार इन्होंने 1970 में 70 के जो इलेक्शन थे उसमें अपने 6 नुकात पेश कर दिए। 6 नुकात का अलग से तफसीली ज़िक्र होगा कि वो उन्होंने क्यों पेश किए और क्या वजह थी और किस हद तक कामयाबी हो सकती थी। लेकिन इसके साथ साथ ये कि वो जो 6 नुकात हैं वो बहुत से, चूँकि बांग्लादेश की आबादी में 80% से ज़्यादा मुसलमान हैं, तो मुसलमानों का कुदरती तौर पर दूसरे मुसलमानों से एक लगाव, मोहब्बत, भाईचारा होता है। तो उन लोगों में से जो बांग्लादेश के कुल सारे अवाम हैं, उनमें से बेशतर की हमदर्दियाँ पाकिस्तान के साथ ही रहीं और अब तक है। लेकिन इसके बरक्स ये अवामी लीग और शेख मुजीबुर रहमान और इसका जो धड़ा था ये इंतहा पसंद था। ये हिंदुओं के साथ मिल गया। हिंदुओं के साथ मुक्ति बानी जो हिंदुओं की तंजीम थी इंडिया की, वो इंडिया के ज़रिए बनी, और उसको साथ ले कर इन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ यूँ समझे एक तरह की बगावत की, और वो 1971 वाला सन है जो है ना वो रूनुमा हुआ। यानी ये जो अवामी लीग है और इसके कारिंदे जो हैं, ये बुनियादी तौर पर इंडिया के साथी, इंडिया के दोस्त और हिंदू जो लोग हैं उनके साथ ये मोहब्बत और दोस्ती रखने वाले थे। और पाकिस्तान के लोगों से कुदरती तौर पर इन लोगों के इनाद था। कई वजूहात इसकी हो सकती हैं, लेकिन बहरहाल वो इनाद जो है वो अंदर अंदर चलता रहता है, और आखिरकार 1971 में वो धड़ा, वो लोग कामयाब हो गए। और जो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले थे, जो लोग चाहते थे कि मुल्क एक रहे, तो वो बेचारे कमज़ोर पड़ गए और नतीजतन ये मुल्क अलग बन गया। तो सबसे पहले तो शेख मुजीबुर रहमान ने जब ये कामयाब हो गया, मुल्क उनका बन गया, बांग्लादेश अलहदा डिक्लेयर हो गया और दुनिया के बहुत सारे मुल्कों ने उसे तस्लीम कर लिया, और पाकिस्तान से शेख मुजीबुर रहमान को रिहाई भी मिली, तो वहाँ जाके उसने हुकूमत संभालते ही सबसे पहला काम ये किया, चूँकि ये हुकूमत उसने संभाली थी, उसे शक था कि कहीं मेरे ख़िलाफ़ भी फिर कोई बगावत या ऐसा काम ना हो जाए, तो उसने फ़ौज के अलावा एक पैरामिलिट्री फ़ोर्स बना दी जिसका नाम JRB, जातिया राखी बानी था। और इसमें उसने सबसे ज़्यादा वो मुक्ति बानी वाले लोग जो हैं वो भर्ती किए, और चूँकि वो उसके वफ़ादार थे, उसकी पार्टी के हमायती थे, वही इसमें भर्ती किए। और इसका ख़्याल था कि अगर फ़ौज को कल कलां किसी वजह से मेरे ख़िलाफ़ भी हो जाए तो ये मेरी एक अपनी फ़ोर्स जो है ये मेरी हिमायत करेगी। तो ऐसी चीज़ें जो है ये ऐसा ही हमारे मुल्क में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने किया। उन्होंने भी फेडरल सिक्योरिटी फ़ोर्स के नाम से एक फ़ोर्स बना दी जो पैरेलल मिलिट्री टाइप थी। तो इसके असरात ये हुए
کہ فوج کی ہمدردیاں جو ہیں وہ کم ہو گئیں اور فوج کو بھی شک و شبہ ہو گیا کہ شاید ہمارا اثر و رسوخ کم کرنے لگے ہیں۔ تو پاکستان میں بھی تقریباً ایسے ہی ہوا تھا اور بنگلہ دیش میں بھی ایسا ہی ہوا۔ اس اقدام سے یہ جو اس نے پیراملٹری فورس بنائی، اس سے فوج میں نفرت بڑھ گئی شیخ مجیب الرحمن کے خلاف۔ پھر شیخ مجیب الرحمن کے جو رشتہ دار تھے، اس کا بیٹا شیخ کمال تھا، ایک بھانجا تھا فضل حق، بھائی تھا شیخ نذیر، یہ لوگ انتہائی کرپٹ تھے۔ انہوں نے کوئی کرپشن کی کوئی جگہ ایسی نہیں چھوڑی جہاں سے انہوں نے نہ کی ہو کرپشن، اور اس کے نتیجے میں وہاں کے عام عوام جو ہیں وہ اس سارے شیخ مجیب الرحمن پہ ڈائریکٹ کرپشن کے نہیں الزامات نہیں لگائے گئے، لیکن جب اس کے بیٹا، اس کا بھانجا، اس کا بھائی یہ کر رہے ہوں تو ظاہر اس کی حکومت تھی تو اس نے نظر انداز کیا اور انہیں موقع دیا ایسا، تو تقریباً عوام جو ہیں وہ ان تک بھی یہ خبریں پہنچ ہی جاتی ہیں کرپشن کی، تو بہت سے لوگ پھر بھی اس کے خلاف ہو گئے۔ 1973 میں ایک اور معاملہ ہوا کہ کمیونسٹ پارٹیاں جو تھیں وہ اس کے عوامی لیگ کے خلاف ہو گئیں اور ان کے ساتھ باقاعدہ جھڑپیں ہوئیں عوامی لیگ کے کارکنوں کی، اور اس میں یہاں تک ہوا کہ شیخ کمال جو بیٹا تھا مجیب الرحمن کا یہ زخمی بھی ہوا۔ تو یہ جو کمیونسٹ پارٹیاں ہیں ان کا اثر و رسوخ بنگال میں شروع سے رہا ہے، اور جو مغربی بنگال ہے جو انڈیا کے پاس ہے اس میں تو اب بھی کمیونسٹ پارٹی کی اکثر حکومت آ جاتی ہے، اتنا زیادہ اثر و رسوخ۔ تو دوسرا یہ کہ یہ کمیونسٹ پارٹیاں چین نواز ہوتی ہیں، وہاں جتنی بھی کمیونسٹ پارٹیاں ہیں بنگال میں، چاہے وہ مغربی بنگال ہے چاہے مشرقی بنگال ہے، وہ چین نواز ہیں۔ تو اس سے جو ایک ایسا ٹولہ، ایک ایسا گروہ، وہ بھی ایک نفرت کا شکار ہو گیا اس کے برخلاف۔ پھر 1972 سے لے کے ایک عوامی لیگ کا ایک دھڑا جسے جاتیہ سماج تانترک کا نام دیا جاتا ہے، اس نے علیحدگی اختیار کر لی۔ کچھ لوگ جو نظریات شیخ مجیب کے نظریات سے اتفاق نہیں کرتے تھے، انہوں نے علیحدگی اختیار کر کے الگ اپنا یہ دھڑا بنا لیا، تو اس کے ساتھ اتنی زیادہ عوامی لیگ کے گنڈوں کی جھڑپیں ہوئیں کہ تقریباً 60,000 لوگ جو ہیں وہ مارے گئے ان جھڑپوں میں 3 سالوں کے دوران۔ تو یہ بھی ایک نفرت والی چیز تھی اور بہت بڑی نفرت۔ جب ہزاروں کے حساب سے لوگ مارے جائیں تو عوام اس حکمران سے خوش نہیں ہوتے، چاہے وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہی کیوں نہ ہو۔ پھر 1974 میں ایک بنگال میں قحط پڑا۔ پاکستان بننے سے پہلے 1943 میں جب انگریزوں کی حکومت تھی تو بڑے ان کے انتظامات تھے، لیکن اس وقت بھی ایک قحط بنگال میں پڑا اور اس قحط کی وجہ سے لاکھوں لوگ مر گئے بھوک کی وجہ سے، اور انگریز گورنمنٹ نے صحیح انتظام نہیں کیا تھا، اس کی داستانیں الگ سی ہیں۔ اس کے بعد جب پاکستان بن گیا تو پاکستان کی حکومت کے دوران میں 1971 تک اللہ کے فضل سے کوئی قحط ایسا نہیں پڑا اور کوئی اموات ایسی نہیں ہوئی، لیکن 1974 میں جب شیخ مجیب کی حکومت تھی تو قحط اتنا زیادہ شدید پڑا اور یہ حکومت کچھ نہ کر سکی، اور نہ اپنی نااہلی کی وجہ سے اور بد انتظامی کی وجہ سے، اور اس میں 15 لاکھ لوگ جو ہیں قحط کی وجہ سے، بھوک کی وجہ سے مارے گئے۔ تو اتنی بڑی جب اموات ہوتی ہیں تو اس کے اثرات تو پڑتے ہیں، اور حکمران چاہے جو جتنی مرضی جیسا مرضی کیوں نہ ہو تو اس پہ ہونا ہی ہونا تھا یہ۔ پھر 1975 میں انہوں نے ایک اور بڑا سٹیپ لیا، ہمارے بھی کچھ حکمران ایسے ہی چاہتے ہیں کہ اس نے شیخ مجیب نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ون پارٹی سسٹم جیسا کہ چین میں اور روس میں ہے ایسا ہی کیوں نہ کر لیا جائے۔ تو اس نے اپنی جو حمایتی پارٹیاں تھیں، جو اتحادی پارٹیاں تھیں، ان کو مجبور کر کے اپنی پارٹی میں شامل کر لیا ان لوگوں کو، اور اس کا نام کرشک اسلامک عوامی لیگ رکھ دیا اس پارٹی کا نام، اور جتنی مخالف پارٹیاں تھیں سب پہ بین لگا دیا، ان کو غیر قانونی قرار دیا اور کہا کہ کوئی ایک اور پارٹی نہیں چلے گی، صرف ایک پارٹی چلے گی۔ تو یہ اقدام ہی نفرت کا باعث بنا، جس کے نتیجے میں 15 اگست 1975 کو رات کے وقت فوج کے ایک مخصوص ٹولے نے حملہ کر کے شیخ مجیب الرحمن اور اس کے خاندان کے 36 افراد کو قتل کر دیا، اور حکومت جو ہے اس وقت کے ایک فوجی ضیاء الرحمن، جنرل ضیاء الرحمن کے ہاتھ میں آ گئی اور وہ معاملہ آگے چلا۔